waiting for that kind of leadership to partner with. We believe that we are going to have one day great Middle East. Pakistan going to be very, very important country in the coming future. सऊदी अरब पाकिस्तान में 20 अरब डॉलर की सरमायाकारी करेगा। मुआहदों का पहला मरहला मुकम्मल कर लिया। वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान का वज़ीर आज़म हाउस में शाइए से खिताब। बोले पाकिस्तान उनका दोस्त, भाई और बहुत अहम मुल्क है। पाकिस्तान के साथ दोस्ती और भाईचारे को मजीद आगे बढ़ाएंगे। अगले 20 साल में पाकिस्तान में सियाहत का शोबा फरोग पाएगा। Just like to request you, for the sake of the Hajis, that to allow them to do their immigration in Pakistan. 2.5 million Pakistani labor. It is something which will please the Almighty. वज़ीर आज़म की सऊदी अरब में मामूली जराइम में कैद 3000 पाकिस्तानियों की रिहाई की दरख्वास्त। कहा आज़मीन हज को पाकिस्तान में इमिग्रेशन की सहूलत दी जाए। सऊदी अरब के लोग हमारे दिलों में बसते हैं। सऊदी अरब मुश्किल में काम आने वाला दोस्त है। ताल्लुकात को नई जिहत दे रहे हैं। पेट्रोकेमिकल और मादनियात के शोबों में MOU बहुत अहम है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के मफाहमत की 7 यादाश्तों पर दस्तखत। वज़रा ने वलीअहद और वज़ीर आज़म की मौजूदगी में दस्तखत किए। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और वज़ीर आज़म इमरान खान की 1-on-1 मुलाकात भी हुई। दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में मज़ीद फ़रोग़ पर तबादला ख़याल। दोनों की मुश्तरका सदारत में सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल का इजलास भी हुआ। सऊदी वलीअहद का वज़ीर आज़म हाउस में पुरतपाक खैर मकदम। मुसल्लह अफ़वाज की चाको चबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। दोनों ममालिक के कौमी तराने बजाए गए। वज़ीर आज़म और वलीअहद ने अपनी अपनी काबीना के अरकान से तारुफ करवाया। वज़ीर आज़म ने मोअज़्ज़ज़ मेहमान के एज़ाज़ में शाइया भी दिया। आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा भी शरीक हुए। सऊदी वलीअहद का अहम तरीन दौरा। पाकिस्तान की तारीखी सफारती कामयाबी में आर्मी चीफ का बुनियादी किरदार। दोनों मुल्कों के ताल्लुकात कई बरस से सदमोहरी का शिकार थे। जनरल क़मर जावेद बाजवा के मुतवातिर ख्वाहिशों से सऊदी अरब पाकिस्तान का पहले से बढ़कर दोस्त बन गया। सिपा सालार ने गुज़श्ता बरस सऊदी अरब का दौरा और वलीअहद से मुलाकात की। मोहम्मद बिन सलमान का दौरा इसी मुलाकात का समर है। अहलन व सहलन मरहबा। सऊदी वलीअहद का पाकिस्तान का तारीखी दौरा। वज़ीर आज़म, आर्मी चीफ और दीगर शख्सियात ने हवाई अड्डे पर इस्तकबाल किया। मुअज़्ज़ज़ मेहमान को 21 तोपों की सलामी। मोहम्मद बिन सलमान का जनरल क़मर जावेद बाजवा को भी सल्यूट और तवील मुसाफिहा। गुलदस्ता पेश करने वाले बच्चों को बोसा दिया। मुस्कुराहटें भी बखेरते रहे। वज़ीर आज़म गाड़ी चलाकर प्राइम मिनिस्टर हाउस लाए। बड़े मेहमान का ज़मीन के अलावा फ़ज़ा में भी शानदार इस्तकबाल। सऊदी वलीअहद का तैयारा पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होते ही पाक फ़ज़ाइया के जेट तैयारों ने हिसार में ले लिया। सऊदी वफ़द 4 तैयारों पर पाकिस्तान पहुंचा। वज़ीर मुमलिकत आदिल अल जुबैर पहले आए, फिर सरमायाकारों और कारोबारी शख्सियात का तैयारा पहुंचा।
सऊदी वली अहद की आज सदर पाकिस्तान समेत आला हुकाम से अहम मुलाकातें होंगी। मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात के लिए अपोजिशन के कई रहनुमा भी मदऊ। चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असेंबली की क़यादत में पार्लिमानी वफ्द मुलाकात करेगा। कासिम सूरी, शरी रहमान, जफरुल हक, मुशाहिदुल्लाह शिबली फराज और दीगर रहनुमा शामिल। सऊदी वलीअहद का पाकिस्तान का अहम तरीन दौरा। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान रवानगी से कबल काबीना के अरकान से अहम मुलाकात की। तस्वीर 92 न्यूज़ ने हासिल कर। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के इस्तकबाल के लिए सुर्ख कालीन बिछाए गए। नूर खान एयरबेस पर पाकिस्तान और सऊदी अरब के परचमों की बहार, इस्तकबाली बिलबोर्ड्स और सऊदी वलीअहद के पोस्टर्स भी लगाए गए। इस्लामाबाद की सज धज भी काबिल दीद, जगह जगह पाक सऊदी अरब दोस्ती के बैनर्स और झंडे आवेजा। सऊदी वलीअहद की पाकिस्तान आमद। मुल्क भर से मारूफ फनकार भी खैर मकदम के लिए पहुंचे। फनकार ऐवान सदर से वजीर आजम हाउस तक शाहराह पर शाही मेहमान के इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। कश्मीर, गिलगित और चारों सूबों की सकाफती रक्स और मौसीकी का एहतमाम किया गया। सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के पाकिस्तान आमद पर रावलपिंडी में भी आज आम तातील। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, RDA, वासा, जिले इंतजामिया, पुलिस और अस्पतालों पर इत्तलाक नहीं होगा। नोटिफिकेशन जारी। नवाज शरीफ को दिल की पेचीदा बीमारी लाहिक। जरा अस्पताल के मेडिकल बोर्ड ने महकमा दाखिला को रिपोर्ट भेज दी। कॉर्नरी आर्टरी की बीमारी की तशखीस जाती बारिश ने भी की। नवाज शरीफ दिल के अलावा गुर्दों के मरज में भी मुब्तला, जिसने इलाज को मजीद पेचीदा कर दिया। उधर जिना अस्पताल में मरियम नवाज और शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ की आदत की। जमहूरियत बचाने के लिए लॉन्ग मार्च या ARD बनाने की जरूरत पड़ी तो दरेग नहीं करेंगे। बिलावल भुट्टो का म्यूनिक में कारकुनों से खिताब। बोले, मुल्क में जमहूरियत की ताकत कम होती जा रही है। पार्लियामेंट में रहते हुए जमहूरियत की बहाली में किरदार अदा करेंगे। किसी गैर मुंतखब शख्स की जमहूरी अमल में मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगे। अमरीका और अफगान तालिबान के मुज़ाकरात मुअत्तल, बाज़ाब्ता एलामिया जारी। इस्लामाबाद में आज होने वाले मुज़ाकरात की तैयारी मुकम्मल थी। तर्जुमाने अफगान तालिबान ने मुज़ाकरात की मुअत्तली की वजह अमरीका को करार दे दिया। कहा, मुज़ाकराती टीम के बेशतर अफराद अमरीकी सफरी पाबंदियों के बायस इस्लामाबाद नहीं पहुंच सकते। कई अफगान रहनुमा ताहाल अक़वाम मुत्तहिदा की ब्लैक लिस्ट में मौजूद है। ओवरसीज पाकिस्तानियों का भी शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के दौरा पाकिस्तान का खैर मकदम। दुबई में मुकीम पाकिस्तानी कहते हैं दौरा तारीखी है, मुल्क में सरमायाकारी के नए बाब खुलेंगे। लंदन में इंडो पाक डेवलपमेंट फोरम के ज़ेर एहतमाम पाक भारत सकाफत के उन्वान से सेमिनार। हामिद मीर, सुहासिनी हैदर और गुरमेहर कोट समेत दोनों ममालिक के सहाफ़ियों की शिरकत। पाक भारत ताल्लुकात में बेहतरी के लिए किरदार अदा करने पर इत्तफाक। मोहम्मद के गुलामों का, मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। जामिया इस्लाम गौसिया लूटन में सैयद खिजर हुसैन सियालवी और इलामा अहमद नसार बेग के विसाल पर ताज़ियती रेफरेंस का एहतमाम।
برطانیہ بھر سے علماء اور مشائخ شریک، مرحومین کے مذہب کے فروغ کے لیے خدمات کو سراہا۔ برمنگھم میں انتقال کرنے والے پاکستانی شہری نصر اللہ کی آبائی شہر جہلم میں تدفین کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں سیاسی و سماجی رہنماؤں سمیت رشتہ داروں کی بڑی تعداد شریک۔ میت کو آج صبح برمنگھم سے اسلام آباد اور وہاں سے جہلم لے جایا گیا تھا۔ گلاسکو میں معروف شاعرہ راحت زاہد کے اعزاز میں پروقار تقریب، شاعرہ اور احباب کی کثیر تعداد کی شرکت۔ شاعراء نے کلام سنا کر خوب داد سمیٹی۔ راحت زاہد کینسر کی وجہ سے شدید علیل تھی، شرکاء کی جانب سے صحت یابی کے لیے دعائیں۔ بارسلونا میں یوم یکجہتی کشمیر کے سلسلے میں تقریب کا اہتمام۔ وزیراعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر سمیت پاکستانیوں کشمیری کمیونٹی کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ کشمیر کے مستقبل کا فیصلہ صرف کشمیر کے عوام کر سکتے ہیں، مقررین کا اظہار خیال۔ حج اور عمرہ کے لیے سعودی عرب جانے والوں کے لیے خوشخبری، جلد اہل ایمان اونٹوں پر مکہ سے مدینہ منورہ جا سکیں گے۔ وہ راستہ اختیار کیا جائے گا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت کے وقت استعمال کیا، منصوبہ تکمیل کے قریب۔ وزیر اعظم عمران خان اور سعودی ولی عہد کے درمیان ون آن ون ملاقات ہوئی۔ دو طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم کہتے ہیں کہ سعودی حکمران اور عوام ہمارے دلوں میں بستے ہیں۔ سعودی ولی عہد نے بھی بھرپور محبت کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ آپ سعودی عرب میں مجھے پاکستان کا سفیر سمجھیں۔ وزیر اعظم نے سعودی میں معمولی جرائم میں قید 3000 پاکستانیوں کی رہائی کی درخواست بھی کر دی۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے دورے کا آغاز وزیر اعظم عمران خان سے ون آن ون ملاقات سے کیا، جس میں دو طرفہ تعلقات، پاکستان میں سعودی سرمایہ کاری اور خطے کی صورتحال سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں میں ون آن ون ملاقات کے بعد وزیر اعظم عمران خان نے سعودی شہزادے اور وفد کے ارکان کے اعزاز میں پرتکلف عشائیہ بھی دیا، جس میں وفاقی وزراء اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سمیت اہم شخصیات نے شرکت کی۔ وزیر اعظم عمران خان نے سعودی شہزادے اور وفد کا خیر مقدم کیا اور کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب تعلقات کو بلندیوں پر لے جا رہے ہیں۔ پاکستان میں سیاحت کے شعبے میں سرمایہ کاری کے مواقع ہیں، پیٹرو کیمیکل اور بادریات کے شعبے میں مفاہمت بھی اہم ہے۔ MOUs we've signed on petrochemicals, minerals, taking this relationship to a level which we never had before. A relationship where it will now be investment between the two countries which will mutually benefit from it. سعودی ولی عہد نے بھی دورہ پاکستان پر خوشی کا اظہار کیا اور ان کا کہنا تھا کہ ہمارے لیے پاکستان بہت اہم ملک ہے۔ آنے والے وقت میں دونوں ممالک کے تعلقات مزید پروان چڑھیں گے، پاکستان میں مزید سرمایہ کاری کریں گے۔ $20 ارب کے معاہدے پہلا مرحلہ ہے۔ یقین ہے عمران خان کی قیادت میں پاکستان مزید ترقی کرے گا۔ We are waiting for that kind of leadership to partner with and to build a lot of things together. Today we signed MOUs. We believe the amount of that kind of investment is $20 billion. It's big for phase one, and definitely it's gonna grow every month, every year in bigger numbers, and it will be beneficial for both countries. وزیر اعظم عمران خان نے شاہی مہمان سے عازمین حج کو پاکستان میں امیگریشن کی سہولت اور سعودی عرب کی جیلوں میں معمولی جرائم پر قید پاکستان کی بھی اپیل کی ہے۔
پاک سعودی تعلقات کی گرم جوشی کے تاریخی لمحات. پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان 20 ارب ڈالرز کی سرمایہ کاری کا پہلا مرحلہ مکمل ہو گیا. مختلف معاہدوں کے ایم او یوز سائن کر لیے گئے ہیں. سٹینڈرڈائزیشن شعبے میں مفاہمت کی یادداشت پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے دستخط کیے. کھیل، امور نوجوانان کے شعبوں میں تعاون کے مفاہمت کی یادداشتوں پر وزیر بین الصوبائی رابطہ فہمیدہ مرزا نے دستخط کیے. سعودی مصنوعات کی درآمد، سعودی فنڈز کے ذریعے پاکستان میں ترقیاتی منصوبوں کی فنڈنگ، ریفائنری پیٹروکیمیکل کے قیام، معدنی وسائل کے شعبے میں بھی تعاون پر بڑھایا جائے گا. توانائی شعبے کی یادداشتوں پر بھی دستخط کر دیے گئے. پاک سعودی تعلقات کی گرمجوشی کے تاریخی لمحات. سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا دورہ پاکستان. دونوں ممالک کے مابین 20 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کا پہلا مرحلہ مکمل. مختلف معاہدوں کے ایم او یوز پر دستخط ہوئے. ولی عہد محمد بن سلمان کی وزیر اعظم ہاؤس آمد پر پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں پر دستخط کی تقریب منعقد ہوئی. وزیر اعظم عمران خان اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان بھی تقریب میں موجود تھے. پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان سٹینڈرڈائزیشن کے شعبے میں مفاہمت کی یادداشت پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، جبکہ کھیل اور امور نوجوانان کے شعبوں میں تعاون کے ایم او یوز پر وزیر بین الصوبائی رابطہ فہمیدہ مرزا اور سعودی عرب کی جانب سے دونوں معاہدوں پر عادل الجبیر نے دستخط کیے. سعودی مصنوعات کی درآمد اور سعودی فنڈ کے ذریعے پاکستان میں ترقیاتی منصوبوں کی فنڈنگ، ریفائنری پیٹروکیمیکل کے قیام، معدنی وسائل کے شعبے میں تعاون اور دونوں ممالک کے درمیان توانائی کے شعبے میں مفاہمتی یادداشت پر بھی دستخط کیے گئے. تھا انتظار جس کا وہ مہمان آ گیا. ملک کی تاریخ میں بڑا دن. سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے پاکستان پہنچنے پر نور خان ایئر بیس پر ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا. وزیر اعظم عمران خان، آرمی چیف اور کابینہ ارکان نے معزز مہمان کو خوش آمدید کہا. پاکستان کے لیے تاریخ ساز لمحہ. سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی اسلام آباد آمد سے دونوں ممالک کے تعلقات نئے دور میں داخل ہو گئے. سعودی شہزادے کے طیارے کو پاکستان میں داخل ہوتے ہی F-16 اور JF-17 تھنڈر طیاروں نے حصار میں لے لیا اور فارمیشن کے انداز میں نور خان ایئر بیس پہنچایا. نور خان ایئر بیس پر شاہی مہمان کا شایان شان ریڈ کارپیٹ استقبال. دل ملے، مسکراہٹوں کا تبادلہ ہوا اور پاکستان اور سعودی عرب کی دوستی کے رنگ مزید نکھر گئے. وزیر اعظم عمران خان، کابینہ ارکان نے معزز مہمان کا استقبال کیا. 21 توپوں کی سلامی بھی دی گئی، جبکہ وزیر اعظم عمران خان گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے معزز مہمان کو وزیر اعظم ہاؤس لائے. سعودی ولی عہد کو خوش آمدید کہنے کے لیے پوری قوم بھی چشم برا رہی. شہر اقتدار کو دلہن کی طرح سجایا گیا. شاہراہوں پر خیر مقدمی بینرز اور جھنڈوں کی بھی بہار رہی. سعودی شہزادے کو خوش آمدید کہنے کے لیے ملک بھر سے فنکار بھی پہنچے اور ایوان صدر سے وزیر اعظم ہاؤس تک معزز مہمان کا استقبال کیا. وزیر اعظم ہاؤس پہنچنے پر شاہی مہمان کو پاک فوج کے چاقو چابند دستے نے سلامی دی، جبکہ گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا.
वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने काबीना अरकान से सऊदी शहजादे का तारुफ कराया, जबकि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने भी सऊदी वफ्द का वज़ीर-ए-आज़म से तारुफ कराया। मेहमान खास ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस में पौधा भी लगाया। शाही मेहमान की आमद पर एयरबेस से वज़ीर-ए-आज़म हाउस तक सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजाम। तमाम गुजरगाहों पर पुलिस और रेंजर्स के दस्ते तैनात रहे। इंसदाद दहशतगर्दी फोर्स QRF का गश्त भी जारी रहा, जबकि हसास मकामात की सिक्योरिटी पाक फौज के सपुर्द है। रास्तों की फजाई निगरानी भी की गई। सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान का दौरे पाकिस्तान। सऊदी शहजादे की बॉडी लैंग्वेज भी काबिल दीद थी। जहाज से उतरने से लेकर वज़ीर आज़म हाउस तक जाने के सफर में चेहरे पर इत्मीनान और खुशी वाज़ेह रही। दयानतदार क़यादत के साथ सरमायाकारी करने का फख्र भी चेहरे पर नुमाया रहा। सऊदी वली अहद का दौरा है पाकिस्तान। सऊदी शहजादी की बॉडी लैंग्वेज भी काबिले दीद थी। सऊदी वली अहद जहाज से उतरे तो चेहरे पर इत्मीनान से भरी मुस्कुराहट थी। चेहरा खिला हुआ था और खुशी नुमाया थी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने बढ़कर शहजादे का इस्तकबाल किया। सऊदी वली अहद वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को गर्मजोशी से गले मिले और पुरतपाक इस्तकबाल पर खुश हुए। सऊदी वली अहद ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से गर्मजोशी के साथ हाथ मिलाया और काफी देर तक आर्मी चीफ से मुसाफा किया। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को सैल्यूट भी किया। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने गुलदस्ता पकड़े नन्ही बच्ची और बच्चे के माथे पर बोसा दिया और मुस्कुराकर फूलों का तोहफा कबूल किया। वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ खुशगपियां करते गाड़ी की जाने बढ़े। वज़ीर आज़म हाउस तक के सफर में वज़ीर आज़म पाकिस्तान के हमरा गाड़ी में बैठे और काफिला वज़ीर आज़म हाउस की जानिब रवा दवा हुआ। वज़ीर आज़म हाउस पहुंचे तो गाड़ी से उतरकर वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी से रुक कर मिले और फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान और वज़ीर खारजा के हमरा हाउस के अंदर खुशगपियां करते हुए दाखिल हुए। मोअज़्ज़ज़ मेहमान को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया, जहां शहजादे के चेहरे पर फख्रिया संजीदगी नुमाया रही। मुस्कुराहटों भरे चेहरे से काबीना से हाथ मिलाया। मजीद खबरें इस ब्रेक के बाद। देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान बने पाकिस्तान के खास मेहमान। पाकिस्तान की तारीखी सफारती कामयाबी में सिपा सालार जनरल कमर जावेद बाजवा का बुनियादी किरदार है। वली अहद की आज पाकिस्तान आमद आर्मी चीफ के 22 अगस्त 2018 के दौरे सऊदी अरब और वली अहद से मुलाकात का समर है। इसी पर देखिए ये रिपोर्ट। पाक सऊदी ताल्लुकात की गर्मजोशी के तारीखी लम्हात। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान बने पाकिस्तान के खास मेहमान। दौरे के दौरान पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन अरबों डॉलर की सरमायाकारी भी मुतवक्के। पाकिस्तान की इस तारीखी सिफारती कामयाबी में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का भी बुनियादी किरदार। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान आज से पाकिस्तान के 2 रोजा दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान की जानिब से मुअज़्ज़ज़ मेहमान का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। गुज़श्ता कई सालों से सर्द महरी का शिकार पाकिस्तान सऊदी अरब ताल्लुकात बहाल। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुतवातर काविशों से सऊदी अरब पाकिस्तान का पहले से बढ़कर दोस्त बना। सिपा सालार का 22 अगस्त 2018 का सऊदी अरब का दौरा और वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात आज की इस तारीखी कामयाबी का अहम संग मील है। वली अहद की आज पाकिस्तान
آمد بھی سپہ سالار کے اس دورہ میں ہونے والی ملاقات کا ثمر ہے۔ وزیر اعظم اور سعودی ولی عہد کا اجلاس ہوا ہے سپریم کوآرڈینیشن کونسل کا۔ رابطہ کونسل سیاسی، سیکیورٹی، اقتصادی اور سوشل و ثقافت پر کام کریں گی۔ اسٹیئرنگ کمیٹی اور جوائنٹ ورکنگ گروپس کے قیام کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی زیر صدارت سپریم کوآرڈینیشن کونسل کا اجلاس۔ رابطہ کونسل سیاسی، سیکیورٹی، اقتصادی اور سوشل و ثقافت پر کام کرے گی۔ اسٹیئرنگ کمیٹی اور جوائنٹ ورکنگ گروپس کے قیام کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ آج یہ اہم اجلاس ہوا وزیر اعظم عمران خان اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی زیر صدارت کہ جب شہزادہ محمد بن سلمان وزیر اعظم ہاؤس پہنچے تو ان کا استقبال کیا گیا، پھر ان کی زیر صدارت سپریم کوآرڈینیشن کونسل کا اجلاس ہوا۔ دبئی میں مقیم پاکستانیوں کی جانب سے بھی سعودی ولی عہد کے دورہ پاکستان کا خیر مقدم۔ پی ٹی آئی دبئی کے صدر عرفان افسر، اوورسیز پنجاب کے وائس چیئرمین چودھری وسیم اور ڈاکٹر عمر فاروق کہتے ہیں محمد بن سلمان کا دورہ تاریخی ہے، اس سے پاکستان میں بیرونی سرمایہ کاری کے دروازے کھلیں گے۔ انہوں نے مزید کیا کہا ہے، آئیے دیکھیں۔ جتنے بھی ہمارے مسلم ممالک ہیں ان کے ساتھ ہمارے بہت اچھے تعلقات بلڈ ہو رہے ہیں اور ترقی کی ایک نئی راہ کھل رہی ہے۔ جو ولی عہد جو پاکستان کے دورے پر موجود ہیں وہ انشاءاللہ پاکستان کے لیے بہت اچھے پیکیجز جو سعودی عرب نے پاکستان کی ریلیف کے لیے، جیسے ہماری کرائسس تھا، فائنینشیل کرائسس میں چل رہے تھے، تو بہت بڑی امداد ہمیں یو اے ای سے اور سعودی عرب سے ملی ہے اور بہت ساری انویسٹمنٹ جو ہیں ملک کے لیے وہ آ رہی ہیں۔ تو ہم بھی بڑے خوشی کا اظہار ہے جو جتنے بھی بزنس مین کمیونٹی ہے آؤٹ سائڈ دبئی کے اندر اور اس کے علاوہ پورے امارات میں اور اس کے علاوہ سعودی عرب میں، تو سارے بڑے خوش ہیں کہ دونوں ممالک کے درمیان جو اور زیادہ تعلقات میں بہتری آ رہی ہے، اور شہزادہ محمد بن سلمان جو پاکستان میں ان کا دورہ ہے اس کو بڑا تاریخ ساز قرار دیا جا رہا ہے، اور ہم بھی اس سے بہت توقعات رکھے ہوئے ہیں کہ اس طرح کے جو جیسے ابھی امارات میں عمران خان تشریف لائے تھے اور ابھی شہزادہ محمد بن سلمان پاکستان میں گئے ہیں، تو ان ایکٹیویٹیز سے اور ان معاملات کے ساتھ انشاءاللہ ریجن کے اندر، پورے ریجن کے اندر اور پاکستان کے اندر سرمایہ کاری میں خاص طور پہ اضافہ ہوگا، اور ہم اس کے لیے بڑے نیک تمنا اور خواہشات رکھتے ہیں۔ ہم خان صاحب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ ان کی بہترین خارجہ پالیسی کی وجہ سے آج ماشاءاللہ جوک در جوک دنیا کے عظیم ترین لیڈران پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں، اور یہی ایک سب سے بڑی سمبولک مثال ہے پاکستانیوں کے لیے کہ اگر آپ کے سچے اور ایماندار ہیں تو پوری دنیا آپ کو عزت کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ برطانیہ کی مسلم چیریٹی کی زیر اہتمام عشائیے کا اہتمام کیا گیا، جس میں عطیات جمع کرنے کی غرض سے نمایاں خدمات سر انجام دینے والوں کو شیلڈز بھی دی گئیں۔ غلام حسین اوان اور سلیم صابری رپورٹ کریں گے۔ برطانیہ کے معروف فلاحی ادارے مسلم چیریٹی نے وسطی لندن میں ایک عشائیے کا اہتمام کیا جس میں لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر گزشتہ سال چیریٹی کے لیے نمایاں خدمات سر انجام دینے والے افراد کو اعزازی شیلڈ سے بھی نوازا گیا۔ مسلم چیریٹی کے چیئرمین اور دیگر مقررین نے اس موقع پر کہا کہ مسلم چیریٹی گزشتہ 20 سال سے انسانیت کی بھلائی کے لیے کام کر رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان سمیت دنیا کے بیشتر ممالک میں لوگوں کی فلاح و بہبود کے منصوبے جاری ہیں۔ میں نے ان کو کہا کہ کہیں بھی پاکستان میں کہیں بھی ہاسپٹل بنوا دیں، اتنے میرے پاس منی ہے، تو اس سے جہاں بھی بنتا ہے، یہ نہیں کہ میرے علاقے میں ہو، مگر میرے علاقے میں نیڈ تھا کہ وہاں غریب لوگوں کو سہولتیں نہیں تھی ہیلتھ کی ملتی، تو انہوں نے کہا کہ یہ ایریا تو اچھا ہے، یہاں بننا بھی چاہیے ہاسپٹل، تو پھر انہوں نے پھر وہ بنایا۔ میں نے تو منی دی اور جگہ اپنی زمین دی 1 ایکڑ۔ مسلم چیریٹی کے چیئرمین معروف پیری زادہ نے خطاب میں کہا کہ ان کی چیریٹی اب تک 12,000 واٹر پمپس مختلف ممالک میں لگا چکی ہے۔ انسانیت کی خدمت کا یہ سفر ابھی جاری ہے۔ Muslim Charity is working in around about 15-16 countries around the world. We have health programs, education projects. We also respond to emergency responses such as disasters and emergencies. Inshallah, we're going to be continuing the work over the years to come, and with the support of the donors and our volunteers, we'll be able to maximize the impact in the years to come, inshallah. اس موقع پر فنڈ ریزنگ مینیجر فواد چودھری نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی ہمیشہ کی طرح فلاحی کاموں میں دل کھول کر تعاون کرتے ہیں۔ The work they do, I'm very impressed. So it took me about 8 months. I was
training every day to get fit to do Marrakesh Marathon. Alhamdulillah, I done well and I'm very impressed. And I'd like to invite everybody, whoever my age, come and join us. This is really, really nice. If I can do something for the street children of the world. इशाइये के मुंतज़मीन ने इस अज़म का इजहार किया कि फलाही अदारा दुखी इंसानियत की खिदमत का मिशन जारी रखेगा। याद रहे कि गुज़श्ता साल मुस्लिम चैरिटी के 3 अफराद ने साइकिल पर लंदन से मक्का का सफ़र भी किया था। इंडो पाक डेवलपमेंट फोरम के ज़ेर एहतमाम पाक भारत सकाफत के उन्वान से एक सेमिनार का एहतमाम किया गया, जिसमें पाकिस्तान और भारत के तालिब इल्म शरीक हुए। तफसीलात 92 न्यूज़ के नुमाइंदा सलीम साबरी की रिपोर्ट में देखिए। इंडो पाक डेवलपमेंट फोरम के ज़ेर एहतमाम एक सेमिनार मुनक्कद हुआ, जिसमें सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर, भारत से सुहासिनी हैदर, माज एहसान और गुरमेहर कौर ने शिरकत की। मुकर्रीन ने अपने खिताब में कहा कि पाकिस्तान और भारत के सहाफ़ियों की यह जिम्मेदारी है कि वह दोनों ममालिक के ताल्लुकात में बेहतरी के लिए पुल का किरदार अदा करें। मुकर्रीन ने दोनों ममालिक से मुतालबा किया कि वो सहाफ़ियों के लिए वीज़ा पॉलिसी आसान करें, ताकि सहाफ़ी एक दूसरे के मुल्क के अंदर जाकर हकीकत से आगाही हासिल कर सकें। आज का इवेंट मुझे लगा कि काफ़ी इनरिचिंग था, क्योंकि मीडिया जो है पाकिस्तान या इंडिया में वो काफ़ी, हम कह सकते हैं, मीडिएटेड होता है। मैं इस बारे में पढ़ भी रही हूँ और आई थिंक कि ज़्यादा फ्रीडम होना चाहिए उनको अपने व्यू पॉइंट्स सामने रखने का, और कोशिश करनी चाहिए कि इंडिया और पाकिस्तान में मीडिया के थ्रू पीस आ सके। इट्स क्रूशल कि हम लोग इस चीज़ को दिमाग में रखें कि इन ये सारी जो इश्यूज़ है उसको हम लोग इसी तरह फोरम्स पे डिस्कस करें कि जो सोल्यूशन मिल सकता है हमें। एंड like someone said once के मुकर्रीन ने इस बात पर भी इत्तेफाक किया कि दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए सहाफ़ियों को अपना मिसाली किरदार अदा करना चाहिए। बर्मिंघम में इंतकाल करने वाले पाकिस्तानी शहरी नसरुल्लाह की आबाई शहर जेहलम में तदफीन कर दी गई। नमाज जनाजा में सियासी और समाजी रहनुमाओं समेत रिश्तेदारों की बड़ी तादाद शरीक हुई। इसी पर ये रिपोर्ट देखिए। बर्मिंघम के हस्पताल में जेर इलाज नसरुल्लाह भट्ट 2 रोज कबल इंतकाल कर गए थे, जिनकी मैयत को आज सुबह इस्लामाबाद एयरपोर्ट पहुंचाया गया। इनके आबाई इलाके की फिजा सारा दिन सोगवार रही। मैयत के आबाई गांव छिरा पहुंचने पर हर आंख अश्कबार थी। डेड बॉडी के साथ बीवी, 2 बेटे और भाई भी पाकिस्तान आए। नसरुल्लाह भट्ट ने दौरान इलाज सोशल मीडिया पर पाकिस्तानी हुकूमत से नोटिस लेकर बीवी बच्चों से मुलाकात और इलाज करवाने की अपील की थी, जिस पर DGISPR जनरल आसिफ गफूर ने नोटिस लेकर बीवी बच्चों को इंग्लैंड पहुंचाने के अखराजात का इंतजाम किया था। 9 साल से इंग्लैंड में मुकीम नसरुल्लाह भट्ट को दिल का अटैक हुआ था, जिसके बाद उनका दिल 20% काम कर रहा था, तो बरतानवी डॉक्टरों ने नसरुल्लाह भट्ट का मर्ज लाइलाज करार दे दिया था। नसरुल्लाह भट्ट की बीवी बच्चों से मुलाकात की आखिरी ख्वाहिश पूरी करने पर उसके रिश्तेदारों ने पाकिस्तानी फौज और पाकिस्तानी मीडिया का शुक्रिया अदा किया। स्पेशली मैं जो शुक्रिया अदा करूंगा इसमें, जो उसके आखिरी टाइम पे बच्चों की जो उससे मीटिंग हुई, उसकी बीवी की मीटिंग हुई, वो ओनली बिकॉज ऑफ द आर्मी। और मैं जनरल बाजवा और DGISPR का स्पेशली शुक्रिया अदा करूंगा, जिन्होंने पर्सनल इंटरेस्ट ले के बच्चों को वीकेंड के ऊपर वीज़े इशू करवाए और उनको हर तरीके से उन्होंने हेल्प किया, और वहाँ पे वो पहुँचे और नसरुल्लाह से उनकी मुलाकात हुई। बहुत तकलीफ़ हुई है उसकी, हमें बहुत कमी उसकी महसूस करेंगे। उसने बहुत अच्छे, थोड़ी सी उम्र में उसने इतने अच्छे काम किए हैं जो उसके लिए आगे काम आएंगे। और पाक आर्मी का हम बहुत शुक्रगुजार हैं, जिन्होंने इतना हमारे साथ तावन किया है। उसकी बीवी बच्चे 9 साल से जुदा थे, उनकी मुलाकात हो गई है और 2 हफ्ते अपने बच्चों के साथ वो रहा है, लेकिन आखिर वो उसका ज़िंदगी ख़त्म हो गई और खुदा के आगे कोई उसका जोर नहीं चला। नसरुल्लाह भट्ट की नमाज जनाजा जेहलम में उनके आबाई जनाज़गाह में अदा की गई, जिसमें मुकामी सियासी और समाजी शख्सियात समेत लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। जामिया इस्लाम गौसिया लूटन में सैयद खिजर हुसैन सियालवी और इलामा अहमद नसार बेग के विसाल पर एक ताज़ियती रेफरेंस का एहतमाम किया गया। रेफरेंस में बरतानिया भर से उलमा और मशाइख शरीक हुए। तफसीलात नुमाइंदा 92 न्यूज़ सफदर बुखारी की रिपोर्ट में। ज़मीं मेरी ज़मन मेला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का, मोहम्मद के
ताज़ीती रेफरेंस का एहतमाम इलामा काजी अब्दुल अजीज चिश्ती की तरफ से किया गया, जिसमें मुफक्कर इस्लाम सैयद अब्दुल कादिर जिलानी, मौलाना फैज़ रसूल, सैयद गुलजार बुखारी और बरतानिया भर से मुमताज़ उलमा कराम, मशाइख उज़ाम और मकामी कम्युनिटी ने शिरकत की। ये जिस मन में समा जाए नहीं होता। रेफरेंस के शुरका ने सैयद खिज़र हुसैन सियालवी और इलामा अहमद निसार बेग की दीनी खिदमात को सराहते हुए उन्हें शानदार अल्फाज में खराज अकीदत पेश किया। उलमा के दुनिया से रुखसत होने का मफहूम ये बनता है कि आलिम की मौत आलम की मौत होती है, यानी एक शख्स नहीं मरा बल्कि पूरी दुनिया मरी है, क्योंकि आलिम की ज़िंदगी से कौम की ज़िंदगी है। लोग खाते पीते चलते फिरते हैं, लेकिन उनके ढांचे हैं। जब इल्म दीन उनको पहुंचता है तो फिर उन्हें ज़िंदगी का एहसास पैदा होता है, हलाल हराम की तमीज़ पैदा होती है। महफिल का इनेकाद किया गया। बरतानिया भर से मुमताज़ उलमाए कराम ने उनकी खिदमात को सराहते हुए खराज अकीदत पेश किया है कि उन्होंने बरतानिया में इस्लाम की तरवीज और इशाअत के लिए एक नुमायाँ किरदार अदा किया है। आज वक्त आ गया है कि इस्लाम दुश्मन कुव्वतों के ख़िलाफ़ तमाम उलमाए कराम मुत्तहिद और मुनज़्ज़म होकर इस मुल्क में मोहब्बतों के फ़रोग़ के लिए काम करें। इलामा अहमद निसार बेग इंतहाई नेक और शफीक इंसान थे। उन्होंने बरतानिया में इस्लाम की तरवीज और इशाअत के लिए नुमायाँ किरदार अदा किया। मज़ीद खबरें इस ब्रेक के बाद। पुलवामा वाक़ये ने मोदी सरकार और भारतीय मीडिया हवास बाख्ता कर डाला। पुलवामा वाक़ये पर बेसरोपा प्रोपेगेंडा मुहिम शुरू कर दी। लाल मस्जिद ऑपरेशन में मारे जाने वाले अब्दुल रशीद गाजी को हमले का मरकजी किरदार करार दे दिया। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। पुलवामा वाक़ये ने भारत को हवास बाख्ता कर डाला। वाक़ये का मास्टरमाइंड 12 साल कबल लाल मस्जिद ऑपरेशन में मारे जाने वाले अब्दुल रशीद गाजी को करार दे दिया। भारतीय मीडिया का दावा है कि अब्दुल रशीद गाजी ने हाल ही में 70 फिदाईन को तैयार किया है, जिनकी उम्रें 18 से 23 साल के दरमियान हैं और वो इस वक्त मकबूजा कश्मीर में मौजूद हैं, जिनकी तलाश के लिए छापे भी मारे जा रहे हैं। इससे कबल भारत ने आदिल डार की वीडियो सामने लाकर उसे पुलवामा हमले का जिम्मेदार ठहराया था, जो दर हकीकत 2017 से काबिज भारतीय फौज की हिरासत में है। भारतीय अपोजिशन जमात कांग्रेस ने पुलवामा वाक़ये का जिम्मेदार मोदी सरकार को करार दे दिया है। कांग्रेस रहनुमा कहते हैं कि जब भी इलेक्शन करीब आते हैं बीजेपी हुकूमत ऐसी हरकतें करती है। बीजेपी जवानों की लाशों पर सियासत कर रही है। कांग्रेस की खातून रहनुमा संजोक्ता बासु ने पुलवामा वाक़ये पर सवालात उठा दिए। कहती हैं मोदी इलेक्शन जीतने के लिए कुछ भी कर सकता है। भारत में सिख रहनुमा कश्मीरी भाइयों के लिए मैदान में उतर आए। सिख रहनुमाओं का कहना है कि कश्मीरियों पर तशद्दुद किया गया या उनके इमलाक को नुकसान पहुंचाया गया तो भरपूर जवाब देंगे। इंतहा पसंद अपनी गुंडागर्दी बंद करें। मजीद उनका क्या कहना था, आप भी सुनिए। सिख रहनुमा भी मैदान में आए हैं और उनका कहना है कि इंतहा पसंद अपनी गुंडा बंद करें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को खुशामदीद कहा है। म्यूनिक में 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा, पाकिस्तान को खारजा ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने चाहिए। पुलवामा हमले पर इमरान खान को अपोजिशन से बात करके मौक़िफ़ देना चाहिए था। इसी पर देखिए ये रिपोर्ट। वेलकम द सऊदी क्राउन प्रिंस टू पाकिस्तान। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को इंगेज करना चाहिए फ़ॉरेन पॉलिसी में, फ़ॉरेन कंट्रीज से। हम अपने नेबर्स के साथ अपना रिलेशनशिप्स बेहतर करना चाहिए हमारे। इस किस्म के बड़े हमले के बाद खान साहब को अपोजिशन को रीच आउट करना चाहिए था, वो नहीं हुआ। लेकिन मैं बाकी अपोजिशन को, सारे अपोजिशन को तारीफ़ करना चाहूँगा कि किसी ने इस इंसिडेंट पे सियासत नहीं खेली और हमने सब पाकिस्तान के हक़ में बोला, पाकिस्तान का दिफा किया और हमेशा ये करते।
اسپین کے شہر بارسلونا میں ندائے کشمیر اسپین کے زیر اہتمام یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں وزیر اعظم آزاد جموں و کشمیر راجہ فاروق حیدر مہمان خصوصی تھے۔ تفصیلات شاہد احمد شاہد بتائیں گے۔ اسپین کے شہر بارسلونا میں ندائے کشمیر اسپین کے زیر اہتمام یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر راجہ فاروق حیدر مہمان خصوصی تھے، جبکہ صدارت کونسل جنرل آف پاکستان علی عمران چودھری نے کی۔ تقریب میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مقررین کا کہنا تھا کہ کشمیر کے مستقبل کا فیصلہ انڈیا نہیں بلکہ صرف کشمیر کے عوام کر سکتے ہیں، اور یہ اختیار کشمیری عوام کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قرارداد میں دیا گیا ہے۔ جنوبی ایشیا کا امن مسئلہ کشمیر کے حل سے وابستہ ہے۔ ریاست جموں کشمیر کے باشندے روئے زمین پر بسنے والے مہذب اور ترقی یافتہ اقوام ہی کی طرح ایک انسانی مخلوق ہیں جو اپنے جملہ انسانی حقوق کے ساتھ ساتھ حق کے خود ارادیت کا مطالبہ پچھلے 70 برسوں سے دہرا رہے ہیں۔ بھارت کشمیری عوام کی پرامن جدوجہد کو طاقت کے بل بوتے پر ہر سطح پر ناکام کرنے کی کوششوں میں مصروف ہے۔ جنت نظیر وادی کشمیر میں ہر سال ہزاروں افراد کو قتل، تشدد، زخمی اور قید کیا جاتا ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر نے اپنے خطاب میں کہا کہ کشمیریوں کی جدوجہد ان پر ہونے والے ظلم و ستم کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ صرف گزشتہ سال 400 نوجوانوں کو شہید کیا گیا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ لوگوں کو گھروں سے تفتیش کے لیے بلا کر ان پر ٹارچر کر کے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جاتے ہیں۔ خواتین اور جوان بچیوں کی عصمت دری کی جاتی ہے۔ گزشتہ سال 400 نوجوانوں کو شہید کیا گیا کشمیر کے اندر۔ آج کل ہم نے نیا ایک طریقہ کار اختیار کیا تھا آپ کی اطلاع کے لیے کہ گھروں سے بلاتے ہیں۔ ابھی چند دن پہلے ایک خاتون، اس کی بیٹی اور اس کا بیٹا آئے ہوئے تھے کشمیر سے، شوپیاں سے۔ انہوں نے مجھے یہی بات بتائی کہ بلاتے ہیں کہ آپ کو ادھر ذرا چلنا ہے اس کے جہاں وہ تفتیش کرتے ہیں، پولیس اسٹیشن میں جانا ہے فوج کی کسی کیمپ میں، کیونکہ سارا جموں کشمیر میں ہندوستان کی فوج کی چھاؤں نہیں ہے۔ ان کو اختیار دیا ہوگا، جس کو چاہے اریسٹ کر لیں، جس کو چاہے مار دیں، یعنی ان کو امیونٹی ہے انڈیا کی سیکورٹی فورسز کو کشمیر میں۔ ان کو کوئی عدالت جو ہے جو وہ اس کو روک نہیں سکتی، کوئی عدالت کیس سن نہیں سکتی۔ اسپیشل پاور دی ہے ایکٹس کو کہ بلاتے ہیں کہ اس سے کوئی پوچھ گچھ کرنی ہے۔ مقررین میں مقامی سوشلسٹ پارٹی کے نمائندہ خوسے ماریا سالہ، راجہ مختار سونی، محمد اقبال چودھری اور پیرس سے آئے چودھری نعیم شامل تھے۔ اسپین کی ریاست کیٹالونیا کی علیحدگی پسند رہنماؤں کے خلاف عدالتی کارروائی پر بارسلونا میں شدید احتجاج۔ 2 لاکھ سے زائد افراد نے آزادی کے حق میں مظاہرہ کیا۔ اسی پر رپورٹ کریں گے بارسلونا سے ہمارے نمائندے شاہد احمد۔ آج ایک مرتبہ پھر بارسلونا کی سڑکوں پر کاتالان آزادی پسندوں کا راج رہا، جنہوں نے کاتالونیا کے جھنڈے، بینرز، پلے کارڈز اور اپنے ان رہنماؤں کی تصاویر اٹھا رکھی تھیں جن پر مقدمات کی سماعت سپریم کورٹ میں ہو رہی ہے۔ غیر جانبدار حلقوں کے مطابق 2 لاکھ سے زائد افراد اس مظاہرے میں شریک ہوئے، جنہوں نے بارسلونا کی کئی مین شاہراہوں کو جام کر دیا۔ مختلف شہروں سے 300 بسوں کے ذریعے بڑی تعداد میں کاتالان آزادی پسند اس مظاہرے میں شریک ہوئے، جو آزادی کے حق میں اور اپنے اسیر رہنماؤں کی رہائی اور موجودہ ٹرائل کے خلاف نعرے لگاتے رہے۔ اہم بات یہ تھی کہ کاتالونیا کے موجودہ صدر کیم تورا، اسپیکر صوبائی اسمبلی، وزراء اور کئی ارکان اسمبلی بھی مظاہرے میں شریک تھے۔ صدر کا کہنا تھا کہ عالمی برادری سے مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ ہماری بات سنیں۔ میں آئندہ چند روز میں یورپ کے دورے پہ جا رہا ہوں اور یورپین ممالک کو ٹرائل اور مقدمے کی صورتحال سے آگاہ کروں گا۔ یہاں ایک بات کا ذکر انتہائی ضروری ہے کہ کاتالان اسیروں کے خلاف اس ٹرائل نے اسپین کی حکومت کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ بجٹ کی منظوری نہ ہونے کے بعد وزیر اعظم پیدرو سانچیز کو نئے انتخابات کا اعلان کرنا پڑ گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شاہد احمد شاہد، 92 نیوز، بارسلونا، اسپین۔ اس بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے 92 نیوز ٹیوب۔